बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि कायनात के अजीम शोहदा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इनके अहले खाना को कहाँ और किसने तदफीन किया, और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जनाजा किसने पढ़ाया। और दूसरी तरफ जब यजीदी आपका सर मुबारक अपने साथ ले गए तो इसके साथ क्या किया गया और आपके सर मुबारक को कहाँ दफन किया गया। और इस वीडियो के आखिर में यह भी बताया जाएगा कि कबीला है बनी असद का करबला के साथ क्या ताल्लुक है। दोस्तों, ये बात ज़्यादातर लोग उस वक्त पूछते हैं जब मुहर्रम अल हराम का महीना आता है। उस माह में हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत को याद किया जाता है और इनके साथियों की कुर्बानियों को याद किया जाता है। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का रोज़ा मुबारक कहाँ है। एक दिन ताजदार मदीना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उम्मे सलमा को करबला की मिट्टी दिखाकर बताया कि देखते रहना, जिस दिन ये मिट्टी का रंग लाल पड़ जाएगा तो समझ लेना कि मेरा लख्ते जिगर नवासा हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम शहीद हो गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इसलिए बताई क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम था कि शहादत हुसैन के वक़्त आप जिंदा होंगे। हज़रत उम्मे सलमा बयान फरमाती हैं कि मैंने इस मिट्टी को संभाल कर रखा यहाँ तक कि हिजरी के 7 बरस गुजर गए। हिजरी 61 का माह मुहर्रम था, दोपहर का वक़्त था और 10 मुहर्रम अल हराम का दिन था कि आपके ख्वाब में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए हैं। आपने देखा कि आप रो रहे हैं, आपकी मुबारक आंखों से आंसू रवा हैं। हज़रत उम्मे सलमा फरमाती हैं कि मैंने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आखिर कैफियत क्या है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोते हुए फरमाते हैं, उम्मे सलमा, मैं थोड़ी देर पहले मैदान करबला से आया हूँ। इधर उम्मे सलमा ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की और उधर हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास मक्का मुअज़्ज़मा में थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास बयान करते हैं कि मैं आराम करने के लिए लेटा हुआ था कि ख्वाब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उदास हैं। मैंने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक में एक शीशी है और इस शीशी में खून है। मैंने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस शीशी में क्या है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब्दुल्ला इब्ने अब्बास, इस शीशी में खून है। मेरा आज का सारा दिन करबला के मैदान में गुजरा और मैं सारा दिन हुसैन और इसके साथियों का खून इस शीशी में इकट्ठा करता रहा हूँ। दोस्तों, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लख्ते जिगर नवासे हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद नबी की औलादों को जंजीरों में जकड़ा गया। नबी की बेटियों को बेपर्दा करके कूफा और शाम की जानब ले जाया गया। यजीद की फौज आगे नाचती हुई जा रही है और पीछे पीछे औलाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी नबी की बेटियां जंजीरों में कैद होकर बेयारो मददगार होकर जा रही हैं। यजीद की फौज के हाथों में शहीदों के सर थे और इनके बदन मुबारक करबला की सरजमीन पर बिखरे हुए पड़े थे। तारीख गवाह थी कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान के जिस्म मुबारक 3 रोज तक करबला की सरजमीन में पड़े रहे। 13 मुहर्रम 61 हिजरी को जब आसपास के लोगों को मालूम हुआ कि फौज का पहरा कम हो गया है तो उन्होंने सोचा कि चलो नहर फरात से पानी लेकर आते हैं। बनी असद के चंद औरतें जब फरात की नहर पर पानी भरने के लिए आईं तो उन्होंने देखा कि करबला की सरजमीन पर नबी के खानदान के जिस्म मुबारक बिखरे पड़े हैं। कहीं किसी का पाँव तो कहीं किसी का बाजू और कहीं किसी की उंगलियां पड़ी हैं। बनी असद की इन औरतों ने जब ये आलम देखा तो रोती हुई अपनी वारसों या खानदानों के पास गई और उनसे कहा कि ऐ रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ने वालों, यहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खानदान रहता था और इनको यजीद फौज ने शहीद कर दिया है। इनके जिस्म मुबारक 3 रोज से करबला की तपती हुई मिट्टी पर बिखरे हुए हैं। ऐ ईमान वालों, आओ इनको तदफीन करते हैं। जब ये बात उनके वारसों ने सुनी तो कहने लगे, पागल हो गई हो, उनको यजीद की फौज ने शहीद किया है। अगर हम उनको तदफीन करने गए तो वो हमें भी मार डालेंगे।
جب یہ بات ان عورتوں نے سنی تو کہنے لگی کہ تم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھتے ہو اور ان کے خاندان کے لیے یہ محبت رکھتے ہو۔ چنانچہ ان عورتوں نے کہا کہ اگر تم نہیں جانا چاہتے تو نہ جاؤ، لیکن ہم جائیں گی۔ یہ بات سن کر کچھ مردوں کے دل میں جوش آ گیا اور وہ ان عورتوں کے ساتھ تدفین کرنے کے لیے روانہ ہو گئے۔ لیکن جب وہ کربلا کی زمین تک آئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ کسی کا بازو نہیں ہے، کسی کا ہاتھ نہیں۔ وہ یہ سب دیکھ کر پریشان ہو گئے کہ ان کی تدفین کیسے کریں گے۔ وہ سوچتے سوچتے اس نتیجے پر پہنچے کہ اس سارے جسموں کو ایک ہی قبر میں تدفین کر دیتے ہیں۔ اتنے میں ان کو ایک گھڑ سوار آتا ہوا دکھائی دیا۔ انہوں نے سوچا کہ شاید یہ کوئی فوجی ہے۔ جب وہ ان کے پاس آیا تو انہوں نے پوچھا کہ تم کون ہو؟ گھڑ سوار نے آبدیدہ ہو کر جواب دیا کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے کا بیٹا علی زین العابدین ہوں۔ سب لوگوں کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے۔ امام زین العابدین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دستار مبارک بچائی اور اپنے بابا جان حضرت امام حسین علیہ السلام کی لاش کو کربلا کی زمین سے ڈھونڈنا شروع کر دیا۔ کہیں سے امام حسین کی انگلیاں مبارک ملتی ہیں تو کہیں سے جسم کا کچھ حصہ ملتا ہے، کہیں سے پاؤں ملتے ہیں تو کہیں سے کندھوں کا گوشت ملتا ہے۔ امام زین العابدین سارے ٹکڑوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دستار میں جمع کرتے ہیں اور ایک جگہ قبر کھود دیتے ہیں جہاں پر پہلے ہی قبر بنی ہوئی تھی۔ آپ اس قبر میں اپنے بابا کو تدفین کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ہی اپنے بھائی علی اکبر اور 6 ماہ کے علی اصغر کو بھی تدفین کرتے ہیں۔ اس کے بعد امام زین العابدین باقی سارے جسموں کو ایک بڑی قبر کھود کر سب کو اکٹھا تدفین کر دیتے ہیں۔ اس لیے اس جگہ کو گنج شہداء بھی کہا جاتا ہے، جہاں سارے جسم اکٹھے دفن ہیں۔ جب سارے شہیدوں کو تدفین کر دیا گیا تو کسی ایک نے کہا کہ ایک تدفین رہ گئی ہے، دیکھو ایک بوڑھا صحابی۔ امام آگے بڑھے اور کہنے لگے کہ یہ حبیب ابن مظاہر ہے۔ اللہ یہ چاہتا ہے کہ ان کی تدفین امام کے ساتھ اس جگہ کی جائے۔ جب کوئی امام حسین کے پاس آئے تو ان کو سلام کر کے آئے۔ پھر انہوں نے اس صحابی کو تدفین کیا۔ جب سارے لوگ جانے لگے تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ایک تدفین ابھی بھی باقی ہے۔ سب نے جواب دیا کہ کچھ نظر نہیں آ رہا۔ تو آپ نے فرمایا کہ فرات کی طرف چلتے ہیں۔ جیسے ہی آگے بڑھے تو دیکھا کہ ایک بازو پڑا ہے۔ جب اور آگے بڑھے تو دوسرا بازو نظر آیا۔ بس تھوڑا سا اور آگے بڑھے تو ایک جسم مبارک پڑا تھا۔ وہ جسم حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا۔ امام زین العابدین نے حضرت عباس کی تدفین اسی جگہ پر کی جہاں سے وہ گھوڑے کی پشت سے زمین پر گرے تھے۔ آج بھی امام حسین علیہ السلام اور حضرت عباس علیہ السلام کی قبر مبارک ایک دوسرے کے سامنے ہیں۔ جن لوگوں نے امام حسین علیہ السلام اور ان کے باقی ساتھیوں کو تدفین کیا، تاریخ میں اس قبیلے کا نام بنو اسد لکھا ہے، اور امام حسین علیہ السلام کے ساتھی جو میدان کربلا میں شہید ہوئے ان کی تعداد 72 ہے۔ کسی ایک فرد کا نام نہیں ملتا کہ جس نے نماز جنازہ پڑھائی ہو۔ ان کی شہادت کے 3 دن بعد بنو اسد کے لوگوں نے مل کر ان کو تدفین کیا، اور نبی کے نواسے حضرت امام حسین علیہ السلام کا سر مبارک جب یزید کے پاس لایا گیا تو اس کے بارے میں کئی روایات ملتی ہیں، لیکن عام یہ ہے کہ آپ علیہ السلام کا سر مبارک آپ کی والدہ محترم حضرت بی بی فاطمہ الزہرا اور آپ کے بھائی حضرت حسن کے درمیان میں دفن کیا گیا۔ ہماری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمارے عظیم شہداء کو اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔